बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अफजल शाह यूसुफज़ई और आज हमारे यूनिवर्सिटी का जो मेन प्रोजेक्ट है इस पे हम बात करेंगे टूरिज़्म इन पाकिस्तान और इसका कंपैरिजन करेंगे कि पाकिस्तान में टूरिज़्म कैसे और बाकी दुनिया में कैसे है। क्या हम टूरिज़्म से हमारे जीडीपी पे कोई असर पड़ता है या नहीं, ये आज की बहुत अहम टॉपिक है। इस पर हम बात करेंगे। हमारे पास कुछ रिसर्च आर्टिकल भी हैं, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और दुनिया में क्या टूरिज़्म से मुल्क की इकॉनमी बेहतर हो सकती है या नहीं। सबसे पहले मैं आपको अपनी टीम का इंट्रोडक्शन करूंगा। मेरे राइट साइड पे आमना है और इसके साथ मंसूर बैठे हैं और हमारे लेफ्ट में हमाद और बुशरा। वेलकम टू द शो एंड टीम्स। हम बात करेंगे आज के टूरिज़्म के हवाले से। वैसे हमाद ऑल ओवर द वर्ल्ड जब हम बात करते हैं टूरिज़्म को, तो दिस इज़ द वन ऑफ द मैन थिंग कि ये हमारे इकॉनमी को बूस्ट करते हैं। तो क्या आपने कभी फील किया हुआ है कि टूरिज़्म की जो मैन फिगर है टूरिज़्म की, वैसे मैं एक शॉर्ट बता दूं कि पाकिस्तान में बदकिस्मती से जब पाकिस्तान बना 1947 तो 25 साल तक हमारे टूरिज़्म कोई डिपार्टमेंट नहीं था। ये हमारी बदकिस्मती है। जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई, इन लोगों ने एक मिनिस्ट्री बनाया और वो मिनिस्ट्री रिलीजियस एंड अफेयर के साथ वो इंटरेक्ट किया, मगर 6 साल बाद वो रिलीजियस अफेयर से भी अलग हो गई। पाकिस्तान में ना और अगर हम बात करेंगे तो पाकिस्तान ने तकरीबन टारगेट्स भी रखा है कि 2030 तक हम इतना जीडीपी यानी इतना पैसा हम कमाएंगे कि हमारी जीडीपी और हमारी इकोनॉमी को बूस्ट करेंगे। आपने कभी सोचा है कि टूरिज़्म यानी आप जाते, आपके पास टिकटॉक भी है, मुख्तलिफ वीडियो चीज़ें हैं, कभी आपने गौर किया है कि मतलब थ्रू वीडियो की वजह से आप मुतासिर हो कि एक जगह एक्सपर्ट से? जी बिल्कुल अफजल, आपकी बात में काफ़ी जो है ना हकीकत है। और हमारी कौम का अलमिया ये है, इस मुल्क का अलमिया ये है कि हम लोग चीज़ों को बहुत देर से अडॉप्ट करते हैं। जैसे आपने कहा कि कोई 25 साल बाद हमारा टूरिज़्म का पहला ऑफिशियल मिनिस्ट्री बनी। तो जो सोशल मीडिया के मुतालिक है, तो सोशल मीडिया से ही आप लोग देख के, आजकल तो ट्रेंड ही सोशल मीडिया का, आप सोशल मीडिया से वीडियोस देखते हैं, भाई नई जगह डेवलप हुई है, अच्छा इधर अब लोग ज़्यादा जाने शुरू हो जाएंगे। तो अभी रिसेंटली आप देखें, अगर पहले K2 पे तो जो ऑफिशियल जो माउंटेनियर्स होते थे सिर्फ वही जाते थे, प्रोफेशनल्स होते थे। लेकिन अब ये सोशल मीडिया के थ्रू टिकटॉक, यूट्यूब और ये जो व्लॉग्स वगैरह बनते हैं, तो जो आम पब्लिक है उन्होंने इसको देख के उनके अंदर शौक पैदा हुआ कि वो भी एटलीस्ट बेस कैंप तक K2 के जाएं, वो जाके उस जगह को एक्सप्लोर करें। पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है, यहाँ तो ब्यूटी भी है और ये खित्ता वाहिद ममालिक में शामिल है पाकिस्तान की। वी हैव 4 सीज़न, हमारे वहाँ 4 सीज़न है, बहार है, इस बीच में मुख्तलिफ मौसम्स भी है और ये खित्ते में वाहिद मुल्क है पाकिस्तान की। वी हैव नेचुरल ब्यूटी प्लस हमारे पास रिलीजियस भी टूरिज़्म है। आमना की तरफ आएंगे और आमना से भी डिस्कस करेंगे। आमना, कभी आपने सोशल मीडिया से कभी पिक किया कि ये जगह खूबसूरत है, मैं वहाँ विज़िट करूँ? जी मैंने जब भी इंस्टाग्राम या टिकटॉक पे हम लोग कोई रील्स या वीडियोस देख रहे होते हैं, वहाँ से इन्फ्लुएंस होते हैं और उसके बाद जो है वहाँ पे जाने के लिए अट्रैक्ट हो रहे होते हैं और फिर इस तरह से एक्सप्लोर करने का जो है मौका मिलता है। बुशरा, वैसे अगर हम बात करें तो आपका ताल्लुक भी इस इलाके से है क्योंकि वो टूरिस्ट हब है। आपने अपने रियल लाइफ में कभी ऐसा कभी फील किया हुआ है कैसे, क्योंकि आपके दोस्त और कोलीग्स वगैरह, कि यार आपका ताल्लुक तो फलां जगह से, वो वहाँ खूबसूरत है, आपने कोई इनके साथ पिक्चर शेयर्स किया हाँ कि ये हमारे इलाके की ब्यूटीज़ है, मतलब कि थ्रू सोशल मीडिया आपने अपने इलाके का कोई प्रमोशन किया? नहीं, मैंने इस तरह से तो नहीं किया, लेकिन ये है कि मतलब काफ़ी हमारा क्या अलमी है कि हम लोग ना एक चीज़, मतलब एक जगह को बस पकड़ लेते हैं तो फिर सारे उसी साइड पे ना हो सकते हैं, मतलब वो शिफ्ट कर लेते हैं अपना, मतलब जो वो है। अब मंसूर की तरफ चलते हैं, मंसूर से भी ये बात डिस्कस करेंगे। मंसूर, क्या इकोनॉमी से पाकिस्तान, ये जो मेन टूरिज़्म है, क्या इससे पाकिस्तान की इकोनॉमी बेहतर हो सकती है? जी अफजल, जैसा कि पहले हमद ने और आमना ने बताया कि सोशल मीडिया के थ्रू जिस तरह हम अपने टूरिज़्म को प्रमोट कर रहे हैं, इसके बाद सोशल मीडिया के आने के बाद हम इस पर मुख्तलिफ वीडियोज़ लगाते हैं। जिस तरह पहले बाहर के जो टूरिस्ट थे उनको नहीं पता था कि पाकिस्तान में ऐसी जगह भी हैं जहाँ वो जाके एक्सप्लोर कर सकते हैं और पाकिस्तान की जो नेचुरल ब्यूटी है उसे आके वो देख सकते हैं। सोशल मीडिया पे पिक्चर्स और वीडियोस अपलोड होने के बाद जो हमारा टूरिज़्म है, जिसको हम कहते हैं कि बाहर का जो हमारा टूरिस्ट है, वो पाकिस्तान में अट्रैक्ट होना शुरू हुआ है और अल्हम्दुलिल्लाह अब तो बहुत ज़्यादा टूरिस्ट आ रहे हैं पाकिस्तान में और एक्सप्लोर कर रहे हैं और इस पर वो अपने ब्लॉग्स और वीडियोस अपलोड कर रहे हैं, जिसको देख के जो हमारी बाहर की ऑडियंस है वो इससे बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो रही है और वो पाकिस्तान में आने के लिए खुश होते हैं, वो आते हैं, हमारी नेचुरल ब्यूटी को देखते हैं और इस पर वो बहुत ज़्यादा अपने राय देते हैं। बिल्कुल, और यही है, ये हमारी इकोनॉमी के लिए वन मेन थिंग है कि जिससे हमारी इकोनॉमी बूस्ट हो सकती है। हम दुनिया की अगर मिसाल ले रहे, पाकिस्तान के अलावा मालदीव दुनिया का वाहिद मुल्क है, एक वाहिद कंट्री है जहाँ पे 28% इनका जो टूरिज़्म से वो इतना कमाते हैं कि 28% इनका जीडीपी में खर्च होता है। अब अगर हम ये पूरा ऑल सिचुएशन को करेंगे एज ए मीडिया स्टूडेंट, हमें क्या करना चाहिए, कौन से स्टेप हमने उठाना है कि यही चीज़ें
ہم ہر روز مانگتے ہیں باہر ممالکوں سے, IMF سے مانگتے ہیں, دبئی سے مانگتے ہیں, مختلف ممالک کا ہمیں قرض ہے. وائی ہمارے پاس اتنے پہاڑ ہے, اتنے سلسلے ہیں, ہمارے پاس K2 ہے, باقی اور چیزیں ہیں. ہم کیسے کریں ایز اے میڈیا اسٹوڈنٹ کا اپنے ٹورزم کو کیسے ہم پروموٹ کریں تاکہ یہ بھی ہمارے GDP میں ان کا ایک پراپر حصہ ہوں؟ دیکھیں پاکستان میں جو ٹورزم انڈسٹری ہے نا, پہلے تو یہ اس کو کافی نگلیکٹڈ رکھا گیا. ابھی آج سے 10-15 سال پہلے تک اتنے آپ کو فورن ٹورسٹ نظر نہیں آتے تھے. ایک تو ہمارا ویسی لا اینڈ آرڈر کا ایشو تھا, اس وجہ سے نہیں لوگ آتے تھے. لیکن پھر بعد میں ہماری گورنمنٹ ٹھیک ہوئی, انہوں نے ٹورزم کے بارے میں سوچا, ایز اے انڈسٹری اس کو سوچا, کیونکہ یہ ایک اسمال انڈسٹری نہیں ہے. آپ اس سے GDP میں بہت زیادہ فائدہ پہنچا سکتے ہیں. آپ کی جو بزنس ہیں وہ اس سے رن ہو سکتے ہیں. آپ کا بزنس ہوتا ہے, آپ کو فارن انویسٹمنٹس آتی ہیں. فار ایگزامپل کوئی ٹورسٹ آیا تو آبویسلی وہ پاکستانی روپے تو نہیں لائے گا, وہ وہاں سے اپنے ڈالرز لائے گا, یہاں لا کے ایکسچینج کرے گا. آپ کو فائدہ ہوتا ہے, آپ کی GDP میں فائدہ ہوتا ہے. اس کے علاوہ پاکستان میں اور ٹورزم کے کیا کون سے پوائنٹس ہیں؟ ہم بات کرتے ہیں نا مختلف ریلیجس کی بھی, پاکستان میں ایسے اسپاٹس ہیں. ہم نا زیادہ فوکس جب ہم ٹورزم کی بات کرتے ہیں پاکستان میں, اگر باہر سے بھی لوگ آتے ہیں تو ہمارا زیادہ مین فوکس ہوتا ہے کہ نارتھ والی سائڈ پہ ہمارے پاس K2 ہے, ہمارے پاس ہنزا ہے, گلگت ہے. لیکن کوئی بھی بلوچستان والی سائڈ پہ کہ بلوچستان میں کس طرح سے بیچز ہیں, کیا ہے, اس سائڈ کو بالکل ہم لوگ اگنور کر رہے ہیں. سندھ والی سائڈ پہ ہمارے پاس ڈیزرٹس ہیں, اس کو ہم بالکل اگنور کر رہے ہیں. تو پھر ہم اس کو اپنی گوادر کی بات مجھے ہے, گوادر گراؤنڈ ایگزیکٹلی موسٹ بیوٹیفل پلیس. پھر ہم اگر ڈیزرٹ والی سائڈ پہ چلے جائیں تو ہمارے پاس چولستان, یہ بہاولپور والی سائڈ پہ وہ سارا بالکل اگنورڈ ہے. وہ والا ہمارا پورا ایک مطلب کلچرل وہ ہے, وہ مطلب سارا اگنور ہوا. اگر ہم چیلنجز کی بات کریں پاکستان میں تو جتنی بھی اسپاٹس ہیں, نارتھن ایریا ہے جہاں پہ ہمارے ٹورسٹ جاتے ہیں, جہاں ہمارے ریلیجس کی چیزیں. امنا سے میں کنفرم کروں گا, امنا ویسے جیسے آپ نے کہا کہ میں مختلف انسٹاگرام سے مختلف پکچرز اٹھا کے وہاں پہ میں وزٹ کرتی ہوں. کیا آپ جہاں پہ جاتے ہو, کوئی اسپاٹ پہ جاتے ہو, وہاں جو ٹورسٹ ہے جو بھی ہیں, مطلب جو خوبصورت ایریا ہے, کیا وہاں کی جو انوائرمنٹ ہے, وہاں کے جو ہوٹل ہیں, کیا انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے مطابق ہیں؟ جس طرح میں KPK سے ہی ہوں تو میں زیادہ تر ناران کا خان اور اس طرح سے گئی تھی. تو جس طرح سے ویڈیوز میں موسٹلی دکھا رہے ہوتے ہیں کہ بہت ہی صاف ہے اور بہت ہی اچھا ہے, لیکن مطلب وہاں پہ اتنا صفائی کا خیال نہیں رکھتے. جب ریئلٹی سم ڈفرینٹ. جی, اور اس طرح یہ کہ جو فارنرز آتے ہیں وہ اس کو دیکھ کے کہتے ہیں کہ یہ مطلب صفائی کا خیال نہیں رکھتے, اور اس طرح سے جو ہے وہ ایشوز فیس کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ مسائل ہیں. میں یہ آمنہ کی بات کو آگے لے کے چلوں گا کہ جس طرح انہوں نے بات کی کہ ہماری طرف یہ جو ہے ٹورسٹ جو ہے وہ آ کے اپنے ہی ملک کو بہت گندا کر رہا ہے, اور جو فارنرز آتے ہیں وہ یہ چیز دیکھ کے بہت زیادہ اس کو کرتے ہیں, نگلیکٹ کرتے ہیں کہ یہ دیکھو ان کا اپنا ملک ہے اور اس میں اس طرح کی گندگی پھیلا رہے ہیں. اور دوسرا ہمارا جو ہوٹلس پہ ان میں بات کی, میں اس کو آگے لے کے چلوں گا کہ جو ہمارے ہوٹلز ہیں وہ باہر کے لحاظ سے جو فارنرز آتے ہیں ان کے لحاظ سے اس طرح کے نہیں ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہمارے جو جس طرح کے ہمارے اب ٹورسٹ پوائنٹس ہیں وہاں پہ ہم اس طرح کے ہوٹلز بنائیں کہ جو فارنرز ہیں وہاں پہ آ کے رہ سکیں, اور ان کے وہ لیول کے مطابق ان کو وہ کلاس ملے, اور ان کو وہ تاکہ فیل نہ ہو کہ وہ کہیں اس طرح کی گندی جگہ پہ رہ رہے ہیں, یا ان کو پورا پراپر وہاں پہ سیف فیل ہو. ویسے اگر ہم بات کریں پاکستان میں اس وقت تک, یعنی آپ کی شہر میں کیپٹل کے اسلام آباد ہے, وہاں پہ اس وقت 6 اسٹار ہوٹل نہیں ہے. ویسے گورنمنٹ کی بھی کچھ رسپانسبلٹی ہے, مگر سب رسپانسبلٹی ہماری بھی ہے. اگر ہم ٹریل 5 اور 6 کی ہم بات کریں تو ان کے سارے جتنی بھی کلیئرنس اور صفائی ہے وہ سارا چائنیز کرتے ہیں. اور 2 باتیں بہت اہم ہیں, کیونکہ کلائمیٹ چینج کی جب ہم بات کرتے ہیں, ٹورزم اور کلائمیٹ چینج ایک دوسرے کے ساتھ ہے. ہر سال یعنی ہر 3 سال بعد پاکستان اور بلکہ ہمارے ایشیا میں سیلابس کا خدشہ ہوتا ہے. مین ریزن یہی ہے کہ ہم وہاں جاتے ہیں, ہم وہاں پہ ہائی رائزنگ بناتے ہیں. وائی ہائی رائزنگ بناتے ہیں؟ چائنا کا ایک سٹی ہے جس کو ہم فارسٹ سٹی کہتے ہیں. فارسٹ سٹی واحد جگہ ہے وہاں پہ 10 ملین پلانٹس لگائے ہوئے. وہ آپ یعنی جتنی بھی ہائی رائزنگ بلڈنگ ہے تو یعنی ان کی ہر کارنرز پہ آپ کو پلانٹس نظر آئیں گے. یہی وہ چیز ہے کہ چاہتی بھی ہے کہ پروٹیکٹ ہمارا کلائمیٹ ہو. یہ خوبصورت علاقے, یہ جو آج آپ خوبصورت کہ آج وہاں پہ گرینری ہے, لش گرینری ہے, میڈوز ہیں, میرے خیال میں 5-6 سال بعد یہ ختم ہو جائے, کیونکہ نیگلنسی ہے. اور یہ جو ہم نے بات کی ٹورزم کے حوالے سے, سوشل میڈیا ہے, ہم میڈیا کے خود بھی اسٹوڈنٹ ہیں, اور ہم بھی ویسے یہ ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ ہم ٹورزم پروموٹ کریں گے ایک خاص سمت پہ, کیونکہ ہماری اکانومی بھی مین جو رول ہے وہ ٹورزم ہے. زیادہ تر ممالک ہے وہ ٹورزم سے کماتے ہیں. تو مین مقصد یہ ہے کہ اگر ہم ٹورسٹ اپنے جو ہمارے اسپاٹس ہیں, ہمارے جو میڈوز ہیں, اس کو ہم پروموٹ کریں تو ہماری اکانومی پہ ایک بہت سے مثبت اثر رہے گا. اور حکومت کو بھی ہم یہ گزارش کرتے ہیں کہ جتنی بھی آپ کے پاس اسپاٹس ہیں ان کو ڈکلیئر کریں کہ یہ ٹورسٹ ہب ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.